और खबरन हिंद शुरुआत करो अच बज खबर से कश्मीरी पंडित कारकुन संदीप मावन हुंद लहरो आज डाउनटाउन श्रीनगरस मज JKLF किस दफ्तरस मज तिरंगा झंड संदीप मावन वोन जे कि यह कश्मीरस मज अलहदगी पसंद खत्मुक अख अलामत संदीप मावन वोन जे कि अमन खराब करन वालन सती वन निपटन और हिंदुस्तान का झंडा चस्पा किया। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है संदीप मावा जिन्होंने आज JKLF के हेडक्वार्टर पे जो है तिरंगा लहराया है। उनसे ही जानने की कोशिश करेंगे कि वो इसको किस तरह देख रहे हैं। देखिए, आतंकवाद का अंत हो चुका है 2019 के बाद, तो अभी कुछ एलिमेंट्स थे जो चाहते थे कि इसका रिवाइवल हो, तो उस कारण हमने सेशनिज्म को, जो यहाँ लोग हैं जो पाकिस्तान के स्पॉन्सर्ड लोग हैं, उनको मैसेज दे दिया। पहले हमने हुर्रियत ऑफिस में हिंदुस्तान का झंडा चस्पा किया और आज जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का जो ऑफिस है, हेडक्वार्टर है डाउनटाउन में, उस पर हमने झंडा चस्पा किया। इसका मकसद है कि कश्मीर में आतंकवाद का अंत हो चुका है और अखंड भारत की ओर हिंदू मुसलमान बढ़ चुके हैं और अनकरीब ये सिर्फ यहां जम्मू कश्मीर तक ये हमारा सिलसिला नहीं रहेगा। जो पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की ओर हम लोग अग्रसर होने वाले हैं और अखंड भारत का जो सपना मेरे हिंदू मुसलमान डोगरे बौद्ध पूरा जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान की आवाम देखना चाहती है, उसकी ओर अग्रसर होने की पहली पहल है। क्या ये एक मैसेज है उन लोगों के लिए जो जिस तरह से यहाँ पे बात हो रही है, तो क्या इसके थ्रू क्या मैसेज आप देना चाह रहे हैं? देखिए, ये हम तभी कर पा रहे हैं जबकि पीस है। इट इज अ हिस्टोरिक थिंग। पीस को चांस दीजिए। 32 साल तक हम फिर से तरसे, अब पीस आ गया है और इसको कंटिन्यू करें। थैंक यू। इस तरह से आपने देखा, इनका भी यही कहना है कि अब यहाँ पे जो है वो पीस प्रिवेल हो चुका है और किसी को भी अब यहाँ पे अमन को ठेस पहुंचाने नहीं दिया जाएगा। जो भी इल एलिमेंट्स है उनको अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। जहांगीर अजीज के साथ रईस मांगरे, नेटवर्क 18 श्रीनगर। श्रीनगरस अनंतनागस पुलवामिस केन जिलन मजद्रो आज SIN छाप तह पाओ यम छाप आई त्रावन अकिस FIR किस बुनियादस पे यथ मज मुल्क मुख्तलिफ सरगर्मी खतर ओसमुत सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मन हुंद इस्तेमाल करने यवान। BJP सीनियर लीडर आशीष सूदन कोर उमर अब्दुल्ला सिंदिस बयानस पर तनकीद यथ मज उमर अब्दुल्लाहन ओस वोनमुत जे कि जम्मू कश्मीरस मन छुन वन जमहूरियत रूदमुतन बाकी। आशीष सूदन वोन जे जम्मू कश्मीरस मज गई गोडनिच लटि वारिया इंतखाबात। मैं आपके एस्टीम्ड चैनल के माध्यम से उमर अब्दुल्ला साहब से पूछना चाहता हूं, जब सालों तक आजादी के बाद से अनेक सालों तक जम्मू कश्मीर में पंचायत के चुनाव नहीं हुए, 74वां अमेंडमेंट संविधान का लागू राजीव गांधी जी के लाने के बाद वो उनके पिताजी मुख्यमंत्री रहे, जब 74th अमेंडमेंट लागू नहीं हुआ, तब जब जिला परिषद के चुनाव नहीं हुए, पंचायतों के चुनाव नहीं हुए, तब जम्मू कश्मीर में डेमोक्रेसी थी। अपने हिसाब से डेमोक्रेसी को परिभाषित करना, उसको डिफाइन करना और अपनी जरूरतों के हिसाब से कहना। मैं फिर याद दिलाना चाहता हूं मिस्टर अब्दुल्ला को, 2019 में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पार्लियामेंट ने पास किया। उसके बाद के प्रोसेसेस कोविड के बीच में भी लगातार चलते रहे हैं और प्रधानमंत्री जी लाल किले से और गृह मंत्री जी लोकसभा में कह चुके हैं। इससे बढ़कर मुझे लगता है कि चुनाव के प्रति केंद्र सरकार का या किसी भी राजनीतिक दल की कमिटमेंट नहीं दिखाई जा सकती। 2019 5 अगस्त को धारा 370 हटने के बाद स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट हुआ। 2020 में पहली बार जिला परिषद और DDC के चुनाव हुए हैं। 2020 दिसंबर में चुनाव होकर 2021 में और उससे पहले पंचायतों के चुनाव इन्हीं दलों ने बायकॉट किए थे। इन्हें उम्मीद नहीं थी, ये उम्मीद करते थे कि जमात के एलिमेंट के माध्यम से फिर रेडिकलाइजेशन होगा और पंचायत का तभी तो नहीं मेरी बात सुनिए, तभी तो ये कह रहे हैं। देखिए, पहले मेरी बात पूरी होने दीजिए। डेमोक्रेसी कहां है? डेमोक्रेसी पंचायत के चुनाव में नहीं है क्या? डेमोक्रेसी क्या नगर निगम के चुनाव में या जिला परिषद के चुनाव में नहीं है? वे सब हुए हैं
और जिन्होंने बार बार चुनावों का बहिष्कार पहले भी किया और 2020 में पंचायत के चुनावों का बहिष्कार किया, उन्हें तो कम से कम डेमोक्रेसी की बात नहीं करनी चाहिए। सवाल यह है कि वो ये कह रहे हैं कि आप लोगों ने इलेक्शन करवाए हैं 2019 के बाद भी, जब धारा 370 हटाई गई, 35 हटाया गया, उसके बाद भी इलेक्शन हुए हैं, वो इनसे इनकार नहीं कर रहे हैं। वो ये भी कह रहे हैं कि अभी म्युनिसिपल पोल्स के लिए भी नोडल ऑफिसर यहाँ पे नियुक्त किया गया है, उसकी प्रोसेस भी चल रही है। अब ये पंचायत के पोल्स भी हो रहे हैं। ये कह रहे हैं कि अगर ये सब कुछ हो रहे हैं और ये भी दावे हैं कि सब कुछ यहाँ पे ठीक है, नॉर्मल है, सुनिए, तो असेंबली पोल्स क्यों नहीं? क्या असेंबली पोल्स को आप भी याद दिलाना चाहता हूं और उनको भी, आपको भी याद दिलाना चाहता हूं और उनको भी, 25 जून आते आते उन पर भी इमरजेंसी की भूत सवार हो जाता है। कोई पार्टी चुनाव नहीं कराती है, चुनाव आयोग कराता है। स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का गठन हुआ, उसने डिलिमिटेशन करके सीटें नहीं बनाई, जिसका उन्होंने विरोध किया। जम्मू कश्मीर बीजेपी सदर रविंदर रैना कोर आज अख ट्वीट रविंदर रैना दरअसल मुफ्ती मोहम्मद सिंदिस मजारस पे तिमो तत कोर मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सिंदिस मजारस पे तिमन खराज अकीदत पेश। तिमो वोन कि मोहम्मद मुफ्ती ओसन रूदमुत हिंदुस्तान वजीर दाखिला तो बे दो लट रूदमुतन जम्मू कश्मीर वजीर आला। सियासी कद्दावर शख्सियत के मालिक थे मुफ्ती साहब। 2014 में जब गठबंधन सरकार हुई तो उसमें वो चीफ मिनिस्टर बने थे। उस वक्त में भी नौशहरा असेंबली से एमएलए जीत के आया था और एक लंबा अरसा उनके साथ काम करने का मुझे मौका मिला। वो एक बड़ी कद्दावर शख्सियत के मालिक थे और अक्सर वो असेंबली के अंदर भी जब बोलते थे अमन की बात करते थे, शांति और भाईचारे की बात करते थे। मुझे याद है वो हमेशा कहते थे कि सियासत में हर सियासतदान को आवाम का खिदमतदार बनना चाहिए और खिदमतदार बनके जो है वो गरीबों ज़ईफों की जरूरतमंद लोगों की मदद करनी चाहिए। एनसी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला कोर बाल तलक दौरस दौरान कोर तिमो अमरनाथ यात्रियन हुन तैयारियन हुन जायज़। मीटिंग दौरान हो तिमो सेहत देखभाल, बिजली आबज फराहमी, सफाई सुथरई इंतजामन हुंद जायज़। इजलासस मज सिविल पुलिस अफसरान ते मौजूद। खुशी हुई कि हर चीज को देखा गया है। इनकी टेंटिंग अकोमोडेशन अच्छी है, लंगरों के लिए जगह रखी गई है। अस्पताल बेस अस्पताल बहुत अच्छा बना है, 100 बेड्स का बेस अस्पताल है, उसमें आईसीयू भी है। सिर्फ एक चीज हमने देखी, नर्सों की कमी है, फीमेल नर्सेज की ज्यादा जरूरत है और उसकी तरफ मैं गवर्नमेंट को जरूर गुजारिश करूंगा कि फीमेल नर्सेज को यहाँ पे डिप्यूट किया जाए। दूसरे इनके जो अस्पताल हैं ऑन द वे टू द केव वो भी बहुत अच्छे हैं और उम्मीद है कि अब जो डॉक्टर आने वाले हैं, जैसे यात्रा शुरू हो जाएगी, कार्डियोलॉजिस्ट वगैरह तशरीफ लाएंगे, तो ये अस्पताल आज तो ओपीडी चल रहा है उन लोगों के लिए जो यहाँ पे काम कर रहे हैं, वहाँ पे उनके लिए ओपीडी चल रहा है, उनके इलाज दिया जा रहा है और हर चीज को देखा जा रहा है। मुझे खुशी और उम्मीद करता हूँ कि यात्रा अच्छी तरह से होगी और कोई मुश्किल नहीं होगी। वारिया ज्याद बड़ रिज खबर जम्मू कश्मीर मन सैलानियन हुंद तादादस मज आमद जबरदस्त उछाल वचन। यहुस जनवरी पे 19 जूनस तान आमद सैलानियन हुंद 15,000 खुद ज्यादा योर तो उम्मीद लगान कि अत मज गि दो खुद ज्यादा इजाफ। अत खबर पे नुमाइंद जुड़ेमत सरोश कफील ये वन तो कि यह ज्यादा रिज कत न कि हिंदन लुकन खतर बल्कि महकमा सयाहतस खतर कि 15,000 खुद ज्यादा सैलानी जम्मू कश्मीर दौर कोर्मुत। क्या अत रिपोर्टस मज
بالکل بالکل ان خوشائن خبر بہ ونو تہ جموں اینڈ کشمیر ٹورزم ڈپارٹمنٹ اس رات ون تمو کہ 15,000 کھت زائد ٹورسٹ ونکن فارن ٹورسٹ ونکن کشیر من آمت کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر یہ لگ بھگ 4,500 ٹورسٹ آمت واریاہ خوشائن خبر مزید ونو بہ تہ ونکن وچھو اگر اس نمت برونٹچ کت کرو یل فارن ٹورسٹن ہز کت کران موسٹلی اس فٹ فال سہ فارن ٹورسٹن تم سی فائدہ کیا ملان تم سی فارن ایکسچینج گھان اس اکانمی ایکسچینج گھان تم سی فائدہ ملان اسپیشلی یت کار ست ملوث اگر تھی ونو ہینڈی کرافٹ یا ہینڈلوم یا شکار ول ہاؤس بوٹ ول تو واریاہ بینیفیشل روزان تم مزید ونو بہ اگر تھی وچھو حال حالے مز انٹرنیشنل کانفرنس آئی کرنے G20 تر مز تمام ملکوں پہ الگ الگ ریپرزنٹیٹوز آمت تم یور یل آئی تمو گراؤنڈ ریالٹی کیا تو تمو کیا میموریز نی یہ پہ کیا ویژن نیوک یہ پہ تو کہیں نہ کہیں اس ونکن اس انٹرنیشنل پلیٹ فارم تر پہ واریاہ پازیٹو. بالکل سروش بہت تہذ کت مز اضافہ کریں کہ یت کن وچان کہ رات اوسمت یور گروپ آمت جموں کشمیر مز تم جائن پہ گمت یہ ٹورسٹ ڈیسٹنیشن تم جائیں اجاگر کرنچ کوشش کرنا ون یم ٹورسٹ ڈیسٹنیشنس من آمز کہین تہ یہ سان خطر بڑ خبر کہ تم سہ گروپ آو جموں کشمیر مز اور تم کرن تم جائن ہند دور تم انن تم ٹورسٹ ڈیسٹنیشنس مز اور تم پتہ امید لگاون کہ ات ٹورزمس مز گژھِ بیٚیہِ زیادٕ اضافہ. بالکل بالکل انشاء اس گروپ سنگاپور پہ آمت کہ مزید ونو بہ تہ کہ ونکن جموں اینڈ کشمیر ٹورزم ایڈمنسٹریشن ونکن وابستہ بہ ونو تہ پتمہ رت یل کت کر ونکن سیکٹری ٹورزم عابد رشید تمن ست کت کر تمو تہ وون کہ 75 نوِ جائیں ٹورسٹ ڈیسٹنیشن تو یت اڑ ریلیجس ٹورزم تو باقی واریاہ تس ٹورسٹ ڈیسٹنیشن تو یم نو ڈسکور کرم تمن ہز کنیکٹیوٹی خاطر ونکن سڑکہ بنان یا بجلی فیسلٹی آسہ تم مزید بجلی فیسلٹی پرووائڈ کران یا تم مزید ونو بہ ونکن کہ اس گورنمنٹ تمن خاص فوکس اس ایڈمنسٹریشن سہ ہوم سٹیزن پہ جائیں تس جائیں تین تھی کنیکٹیوٹی مگر تتین ہوٹل ووٹل کہین تمن خاطر ہوم سٹیز پرووائڈ کرنے اوور آل اگر ونو انشاء اس ونکن اس ایکو سسٹم کریٹ کرنے نہ صرف یہ کہ نیشنل ٹورسٹن خاطر فارن ٹورسٹن خاطر تہ یہ واریاہ بہتر تم مزید ون بیٚیہِ تۄہہِ اکھ کتھ کہ واریاہ تِژھ جایہِ تہِ چھِ بہٕ وَنو تۄہہِ ییٚتٮ۪ن ٹریول ایڈوائزری ییٚتٮ۪ن بین واریاہن ملکن یِم سکیورٹی ریزنو موٗجوٗب کشیر ہیکن یہ کیا سہ واریاہن ملکن مز وار وار گریجولی سہ ٹریول بین تہ ریموو کرنے اور سروش کت کرو جیسے کہ ہوم سٹے ٹورزم وچان ام سن گھن خالی کشیر مز تم جائیں ملن برو کنت کہین بلکہ ام ست مل سان نوجوانن تہ روزگارک اخ وسائل گھس ام سن پید خاص طور پر یل وچان کہ یم واریاہ دور دراز گام تمن جائن آسان زیادہ سہ روزگار وسائل آسان تمن نشن کہین تہ لیکن یلے فارن ٹورسٹرز گھن یا یم نیشنل لیولہِ ہند ٹورسٹ آسان تم واتن تمن جائن پہ تہند خاطر بن اخ ویژن یہ ویژن یم سۭتۍ تم پن زندگی برو پکناون خاطر بن تمن خاطر اخ صورت. بالکل بالکل انشاء وچھو برابر ونو تہ صحیح ونو تہ بہ ونو تہ ونکن کیاز کہ کشیر مز ونکن پرائیویٹ سیکٹر تیوتا بہ ونو تہ ونکن سٹارٹ اپس تیتیا یا پرائیویٹ سیکٹر اس ونکن سہ تت کن فلورش گومت یت کن ونکن ہندوستان کن باقی سٹیٹن مز یا یو ٹی این مز ہاں ونکن اس مین اگر اس کشیر ہز برونٹ تہ کت کرو ام نمت برونٹ تہ اس مین ریونیو جنریشن سو آسان یہ ہینڈی کرافٹ ہینڈلوم بیٚیہِ ٹورزم یت کن تہ ونکن ونو کہ اگر یمن فار فلنگ ایریاز اگر ونکن ڈیولپ ان کرنے یا یمن مز ہوم سٹیز ان پرووائڈ یتک لوکل یمن تہ گژھِ روزگارک وسیلہ یہ روز واریاہ بینیفیشل. بالکل بالکل سروش تہ کہ امید لگاوان کہ ونکس یت کن ڈیٹا آمت پرووائڈ کرنے کہ 15,000 کھت زیادہ آمت ونیک تامت یور سالانی تو امید کران کہ یت کن گورنمنٹ سون تو G20 پتہ لوگ ات واریاہ زیادہ وتج کہ نہ ٹورسٹ گھن جموں کشمیر مز کیونکہ وچان کہ ٹورزم جموں کشمیر خاطر اگر ونو کہ ریڑھ کی ہڈی مان ٹورزم کیازِ کہ ات واریاہ زیادہ نفر ونو 80% لوگ تتہ ٹورزمس پہ منحصر اور امید لگاوان کہ یت کن انتظامیہ تو واریاہ زیادہ کوشش کران کہ کشیر مز گژھِ ٹورزم دہ کھۄتہٕ زیادہ بڑھن تہ کوشش کران سانہ چینلہِ تھرو تہ یہ میسیج تمام ٹورسٹن گژھان کہ تم کرن جموں کشمیر دورہ تاکہ تم تلن تتن حسین وادین ہند نظارہ. بہرحال سروش واریاہ زیادہ شکریہ تمام تر تفصیلن خاطر. بےحد افسوسش خبر ونو تو بڈگام کس نصر اللہ پورس علاقہ مز گو آز PDT لٲن مٲن بجلی سپلائی بحال کرنس دوران جان بحق. لوکن ہند ون کہ
اس لائنس مز ڈپارٹمنٹس گۄڈنیتھٕے ووٚنمُت زِ کہِ اتہِ چھےٚ لٲن خراب تہٕ مےٚ چھِ اتہِ یہِ بجلی ٹھیک کرٕنۍ مگر تمہِ باوجوٗد تہِ کٔر تِمو لائن سپلائی ییٚمہِ باپتھ سُہ پولہٕ پٮ۪ٹھ پیوٚو پتھر تہٕ تِم گٔیہِ جان بحق. ونکس یہ دلدوز حادثہ سپدو ونکس یت اور سورے علاقہ کن ثاس گھت جمع سپدو یہ دراصل یہ لان مل یہ خدمت خلق کرنس مز برو اور با اخلاق شخص تمہ اعتبار یل تیت حدس تان بہ پرسنلی زانن یہ ہر ہمیشہ یل تہ کن سات پولس کھسے پولس کھسن برو یہ کران گو ڈپارٹمنٹس پہ فون یہ پاور ژٹناوان مگر ونکس سیود سیود یہ باسان کہ یہ ہسا بالکل لاپرواہی ڈپارٹمنٹ امہ اعتبار کہ اگر ون یور سگنل گھنے یا امس واپس فون کرنے تو تم پتن کت پہ لوگ تمو پاور اور بیس ونکس زن گۄڈنیتھٕے آئی تمہ مزید تہ سٲنِس علاقس مز تہ ترسیلی حالت سو ابتر سو خستہ واریاہ سپدیمٕژ. یہ وچمت یہ حال یل توتنس ووتمت امس یہ لائن ٹھیک کریں ات کیا پرابلم ام گۄڈ ترٲومٕژ میسیج پاور کرو شٹ ڈاؤن مے یہ شہرن ام پتہ یم شہرمت یہ پن ونان کی پن دلیل ایز پر آئی وٹنس ون مے گۄڈے چھس بہ ونان ام پتہ میسیج ترٲومٕژ تُہۍ کٔرِو شٹ ڈاؤن مے لائن ٹھیک کرن ام پتہ تھوڑا ات کورمت ٹھیک ام کٔرمٕژ کال تُہۍ ترٛٲیِو لائن تو بہ وچھ ام پتہ لائن ترٲومٕژ ات بیٚیہِ آمُت شاٹ ام واپس کٔرمٕژ کال دوٚپمُت تُہۍ کٔرِو بیٚیہِ شٹ ڈاؤن ات پرابلم تو بہ شہر یہ بیٚیہِ تمہِ ساتہٕ کرو تۄہہِ بہٕ کال رِٹٲرن واپس ییٚلہِ بہٕ یہِ کمپلیٖٹ کرٕ ییٚلہِ بہٕ یہِ ٹھیٖک لایِن کرٕ امہِ پتہٕ ییٚلہِ أمۍ یِمن کال چھَنہٕ حظ کٔرمٕژ تُہۍ ہیٚکِو وٕنکیٚس تہِ أمۍ سٕنٛدۍ موبایل رِکاڈس چیک کٔرِتھ کال ڈِٹیلٕز ہیٚکِو تُہۍ أمِس چیک کٔرِتھ أمۍ کۭژاہ کال چھِ کٔرمٕژ ڈِپارٹمنٹس. بڈگام کِس نصراللہ پورہ علاقس منٛز چھِ أسۍ موٗجوٗد ییٚتہِ گوٚو آز یُس پی ڈی ڈی یُک لایِن مین اکھ چھُ لایِن ٹھیٖک کرنس دوران تٔمِس لٔج کرنٹ تٔمِس گٔے موت. لُکن ہٕنٛدۍ الزام چھُ یُس یہِ لایِن مین اوس أمۍ اوس گۄڈنیتھٕے محکمس اطلاع دِژمٕژ مگر محکمن کٔر لاپروٲہی ہُنٛد مظٲہرٕ یُتھُے یہِ پولس پٮ۪ٹھ کھوٚت امہِ پتہٕ آیہِ الیکٹرسٹی أمِس لٔج کرنٹ تہٕ یِم آیہِ پول پٮ۪ٹھ پیٚیہِ یِم ؤسۍ تہٕ یِمن گٔے موت. حالانکہِ یِہُنٛد یہِ چھُ الزام یِم اِکوپمنٹ چھِ چاہے گلوز چھِ یا ہیلمٹ چھِ یا گلوزٕچ کتھ کرو أسۍ خاص کر یِم چھِ ونان گلوز اوس ایکسپایر تتھ ٲس ایکسپایری ڈیٹ گٔمٕژ تہٕ بیٚیہِ اوس سُہ پنچٲرڈ یعنی تتھ اوس گوٚد تہِ گوٚمُت. یِہُنٛد چھُ واضح کتھ کہ محکمن کٔر لاپروٲہی حالانکہِ پُلیٖسن کوٚر کیس درٕج أمِس پوسٹ مارٹم تہِ کرنہٕ تہٕ یُس محکمہ چھُ سربراہ محکمُک سربراہ چھُ تِمو تہِ دیُت یقیٖن اتھ منٛز یی تحقیٖق کرنہٕ اگرے ڈپارٹمنٹٕچ لاپروٲہی آسہِ یُس اتھ منٛز مُلوث آسہِ تٔمِس خلاف یی کاروٲیی کرنہٕ. عابد حسین News 18 نصرالپورہ بڈگام. بنڈپور کس محمد اسماعیل سند ناو چھُ حد کھۄتہٕ زیادٕ انوویشنن منٛز 61 وُہر محمد اسماعیل چھُ IEDC سینٹر NIT سرینگرس منٛز پننٮ۪ن نوین پروجیکٹن پٮ۪ٹھ کٲم کران. وٹپور کِس سۭتۍ تعلق تھاون وول محمد اسماعیل چھُ اسماعیل نیوٹن ناونہٕ سۭتۍ تہِ زاننہٕ یِوان. أمۍ چھُ نہ صرف کانگرِ ہٕنٛدۍ جدید کٲری منٛز بلکہِ یِمو چھُ آٹومیٹک وینٹِلیٹر آٹومیٹک ڈس انفیکٹنٹ سپرے ایجاد کوٚرمُت. لیٹسٹ میں کرمز ماڈیفکیشن آف کانگری میں کرمز آکسیجن کنسنٹریٹر کور میں کووڈس مز یم سات آکسیجن کنسنٹریٹر گئی شارٹ چائنا پہ گو مال یون بند تو یہ پروڈکشن امچ انڈیا مز کہیں بنو آکسیجن کنسنٹریٹر بی بنو میں کووڈس مز سہ وینٹلیٹر کٹ سہ بنو مے بنو سینٹائزر ڈسپنسر بنو میں اس ونکس گھان مختلف چیزن مز استعمال تو مختلف آئٹم واریاہ آئٹم بنٲیمٕتۍ سٹیم انجن میں بنومت سٹیم پاور جنریشن سسٹم سہ بنومت الیکٹرک پاور ہائیڈروس پہ ونڈس پہ واریاہ برہ بنٲیمٕتۍ مگر. تو محمد اسماعیل صاحب کے آئیڈیاز کو ہم ایک چار چاند لگانا چاہتے ہیں اور آئیڈیاز کا میں چار چاند لگانے کا یہ مطلب ہے کہ کچھ پر کرو ایمن سپورٹ. دۄدٕ انڈسٹری وسعت دِنہٕ باپتھ چھِ حکوٗمتن اکھ اہم قدم تُلمُت. پُلوامس منٛز کوٚر حکوٗمتن یہِ پہل شروع. دراصل حکوٗمت چھُ دۄد جمع کرن والٮ۪ن سینٹرن خٲطرٕ نوِ ٹیکنالوجی مُتعارف کٔرمٕژ. خاص کتھ چھِ یہِ زِ کہِ امہِ ٹیکنالوجی ہٕنٛدِ وجہ سۭتۍ میلہِ دۄد کٕنن والٮ۪ن واریاہ فٲیدٕ. فیٹ ایس این ایف درٛاو ٹھیٖک امہِ پتہٕ کٔر اَسہِ کٲم
कि ग्रोवरस गसान यह वन अड़न जान रेट कम अड़न जान ज्यादा यम सी द्राय रेट यम त मिलिक सही ओन क्वालिटी ओन दोद आब त्र बगैर हर तुल बगैर क्वालिटी गई तमिस ठीक तो तमिस रेट नेरान असल अत 30 पे 40-45 रुपये तान रेट अम पे कर दोप यह बिल्कुल बेहतर कम सत रोज क्वालिटी अम पे अन BMC मतलब मिलिक कूलर क्वालिटी रूज वारिया बेहतर क्या अमिस ग्रोवरस बिचारस पता यह क्वालिटी कम सत रोज सही क्या पम फायदे यानी मशीन पे तन वो ज्यादा पम फायदे अम मूजूब वनकन नेरान 34 35 40 त रेट यह फेट दोदस तिस रेट त तो वोत फायदे वनो कि ब्या मशीन तम मूजूब अगर 4 दोन तक रूजित दोद सह रूजित वोत फायदे नुकसान वोत ना अम लगन पता कह वनकस जनाब रेट वेट असल लग भग 40-45 ती ओतर तम दोद तोन पहम आज मोटिवमुत दोद आज रेट ती आज असल तो जनाब मोहतरम नमन टेक्नोलॉजी आई असले असले त्राल गुजर बस्ती इलाक़ हापत जाल गुलशनपुरा छत अकिस इलाक़स मज तो बुनियादी सहूलियत निश महरूम मकामी लोकन हुन वन कि इलाक़स मज चनस त्रेश तो दस्तियाब कहें ये जन लुकन हुंद यह वन कि तत सड़क तो कहें लुक वनान कि तिमन पेवान 3 किलोमीटर दूर पैदल गसन तो तत अन त्रेशन जबकि अत सड़क ते दस्तियाब कहें लुक LG इंतजामियस अपील करान तो कि तिम करन जल्द यहंज प्रॉब्लम्स हल। मसला बस ये है, हमको पानी की बहुत तंगी है। पर साल में सरकार आई थी यहाँ, उसने देखा ये कोई टटले से बनाए सब 20-20 दिन वो पानी जमा होता है, वो हमको गंदा पानी खाना पड़ता है। गगड़ भी उसमें पै जाते हैं, कीड़े मकोड़े सब उसमें में होते। अच्छा रात को रीछ आता है वो उसमें नहा लेता है, सुबह हम आते हैं पानी भर कर ले जाते हैं, बस वही खाना पड़ता है। तो नाज़रीन कशर खबरन मज फिलहाल युति में दी इजाजत, लेकिन मजीद खबरन खतर रोजोती वुछान के LH न्यूज़ 18 आदाब।